सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और दबाएं इस बेल आइकन को ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सकें। बिला ताखीर अपने ऐवान के एक इंतहाई मुमताज़ मोहतरम आलमी शोहरत याफ्ता सना खां, बड़ी जिंदगी से पढ़ने वाला, आपका मेरा पसंदीदा कराची से आया हुआ मुमताज़ सना खां हाफिज गुलाम मुस्तफ़ा कादरी नजरान अकीदत पेश कर रहे हैं। या रसूल अल्लाह औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुबारकबाद पेश करता हूँ अनवार मदीना नात कौंसिल के तमाम ही अरकान को, बिलखुसूस सूफ़ी मोहम्मद शौकत कादरी साहब दामत बरकातुहुमुल आलिया को अल्लाह ताला आज का ये इज्तिमा से जाना कबूल मंजूर फरमाए। आप ज़ियारत फरमा रहे हैं स्टेज पर आलिम जलील हज़रत अल्लामा मौलाना साकिब रज़ा मुस्तफ़ाई साहब दामत बरकातुहुमुल आलिया। इंशाअल्लाह आप और हम हज़रत का खिताब भी सुनेंगे। मोहब्बत के साथ मिलकर ऊंची आवाज़ से प्यारे मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में दुरूद पाक का गुलदस्ता पेश कीजिए। पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि या रसूलल्लाह, पढ़िए वसल्लम अलैहि या हबीबल्लाह। मुफ्त पाला था कभी काम की आदत न पड़ी, अब अमल पूछते हैं हाय निकम्मा तेरा। तेरी सरकार, तेरी सरकार उसको शफी जो मेरा गौस है और लाडला बेटा तेरा। पढ़ लीजिए सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैहि या हबीबल्लाह। आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत अश्शाह इमाम अहमद रज़ा खान फाजिल बरेलवी अलैहि रहमतुर रहमान का लिखा हुआ बहुत ही प्यारा कलाम आपके सामने पेश कर रहा हूँ। इसमें शामिल हो जाइए और बावज़ बुलंद इस कलाम में साथ दीजिए। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल बेहद लुत्फ़ सुरूर आएगा। फरमाते हैं हमारे इमाम, तुम्हें फर्शे से अर्शे पर जाने वाले, तुम्हें नेमतें रब से दिले वाले वाले, तेरे आगे सब हाथ फैलाने वाले, चमक तुझसे पाएंगे सब वाले वाले। बोलो मेरा दिल भी चमका दे, चमका दे वाले, मेरा दिल भी चमका दे, चमका दे वाले। हरम की ज़मीन और कदम रख के चलना, अरे
سر کا موقع ہے، او جانے والے ارے سر کا موقع ہے، او جانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے۔ یہ نجدی منافق گئے گندہ ہے واللہ، غلاظت کا بلکہ بلندہ ہے واللہ، جو مردہ کرے تم کو مردہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے، میرے چشم عالم سے چھپ جانے۔ نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، تو زندہ ہے۔ اتنا بڑا اجتماع ہے سنیوں کا، ذرا آواز تو آنی چاہیے نا، عقیدے کا شعر ہے۔ تو زندہ ہے، جسے اللہ نے دو ہاتھ دیے، دونوں ہاتھ اٹھا کر اس عقیدے کے شعر پر اظہار کرے اور بلند آواز سے بولے، شرمانا نہیں ہے، ہاتھوں کو اٹھا کر کہو تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے، اور لگے گا یوگی ان کا چرچا رہے گا، رہے گا یوگی ان کا چرچا رہے گا، پڑے خاک ہو جائے جل جائے والے، پڑے خاک ہو جائے جل جائے والے، میں مجرم ہوں آقا، مجھے ساتھ لے لو کہ راستے میں ہے جا بجا کھانے والے، رضا نفس دشمن گئے دم میں نانا، کہاں تم نے دیکھے گئے چندرانے والے، بولو میرا دل بھی چمکا